बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदुल्ला खान हूँ। ये तो वाज़े हो गया कि कल पंजाब असेंबली का इजलास नहीं होने जा रहा और इस सिलसिले में जो स्पीकर साहब हैं उन्होंने रूलिंग पास कर दी है। लेकिन जो बहस हो रही थी वो बहुत स्मार्ट तरीके से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम ने उसने उसको एक साइड पर रख दिया। यानी बहस ये हो रही थी कि इजलास बुलाया जा सकता है कि नहीं बुलाया जा सकता। इजलास हो रहा है तो वो प्रोरोग अगर नहीं हुआ तो क्या गवर्नर एक और इजलास बुला सकते हैं। अगरचे स्पीकर ने भी रूलिंग में इसका भी हवाला दिया है, लेकिन ज़्यादा जो रिलाय किया है वो जिस डिबेट पर किया है उससे मैं समझता हूं कि तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा एज मिल गया है, बहुत बड़ी सपोर्ट मिल गई है। ये केस है जी 1997 का। 1997 मंजूर भट्टू केस लाहौर हाई कोर्ट में ये गया था। अच्छा, सेम सिनेरियो था, प्रेसिडेंट मौजूद है। हुआ ये था कि मंजूर भट्टू साहब के खिलाफ गवर्नर ने कहा कि आप एतमाद का वोट लें और उन्होंने कहा कि जी कल इतने बजे इजलास बुलाया जाए और इतने बजे इजलास बुलाकर आप एतमाद का वोट लें। तो उस वक्त एक खत लिखा, उस वक्त के वज़ीर आला मंजूर भट्टू ने खत लिखा गवर्नर को और कहा कि जी आपने मुझे खत आपका ये सुबह मौसूल हुआ है, मेरे पास सिर्फ 4 घंटे का टाइम है, तो 4 घंटे सफिशिएंट टाइम नहीं है कि मैं एतमाद का वोट लूँ। और फिर उसको उन्होंने अदालत में चैलेंज कर दिया। जब अदालत में चैलेंज किया तो लाहौर हाई कोर्ट ने इस सारे मामले को बहुत तफसील से देखने के बाद 2 बातों पर अपनी जजमेंट दी। एक तो उन्होंने कहा कि अदालत ने यानी लाहौर हाई कोर्ट ने ये जजमेंट दी और कहा कि गवर्नर को सफिशिएंट टाइम देना चाहिए था। ये जजमेंट मेरे पास मौजूद भी है और इस जजमेंट का मैं की लाइन भी एक पढ़ देता हूँ। उसमें कहा गया कि Article 135 of the Constitution requires the Chief Minister to obtain vote of confidence. He is therefore to be granted reasonable time and opportunity to obtain the vote of confidence. और आगे जाकर इसी जजमेंट में ये कहा कि जो sufficient टाइम है वो कितना होगा, वो 10 डेज का होगा। तो उसमें लिखा है कि the governor it may be so advised call upon the petitioner to obtain vote of confidence under article so and so of the constitution by giving him not less than clear 10 days to obtain vote of confidence। कि अदालत ने 10 दिन का टाइम दिया कि 10 दिन में ये नहीं हो सकता। तो इसी का जो स्पीकर ने रूलिंग दी है वो कल का इजलास ना बुलाने की, उसमें उन्होंने हवाला दिया है इस मंजूर भट्टू केस का और कहा गया है कि द कोर्ट directed that not less than 10 clear days to granted to chief minister to obtain the vote of confidence। तो ये बात जो है ये तो बड़ी वाज़ेह हो गई और ये एक मैं समझता हूँ कि एक चीज़ तो डिसाइड हो गई कि विद इन ये जो 48 घंटे का टाइम दिया था तो अदालत पहले ये डिफाइन कर चुकी है कि 48 घंटे के अंदर आप जो है वो यानी एक सफिशिएंट टाइम नहीं है और सफिशिएंट टाइम ना हो तो आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकते। तो ये चूंकि डिसाइडेड है, लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट है, हवाला मौजूद है, तो अब ये किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में जाएगा तो यही जजमेंट सामने आएगी और इस जजमेंट का हवाला बना के कहा जाएगा कि देखें जी वज़ीर आला के पास को तो सफिशिएंट टाइम ही नहीं दिया गया एतमाद का वोट लेने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि इससे उस बहस का भी खात्मा हो गया कि जिसमें ये चल रहा था कि जी अगरचे अपनी इस रूलिंग में स्पीकर साहब ने ये भी कहा है, उन्होंने कहा है कि जी जो 41st सेशन है पंजाब असेंबली का वो उसका ऑर्डर नंबर भी लिखा गया है और वो गवर्नर ने बुलाया था और उसको प्रोरोग नहीं किया, उस इजलास को ख़त्म नहीं किया। तो जब तक गवर्नर ने एक इजलास ख़त्म ही नहीं किया गवर्नर दूसरा इजलास बुला नहीं सकते। ये भी बिल्कुल एक कानूनी और टेक्निकल चीज़ है कि गवर्नर ने एक इजलास बुलाया और उस इजलास को उन्होंने प्रोरोग नहीं किया, वो इजलास चल रहा है अभी तक। तो ऐसे में गवर्नर दूसरा इजलास कैसे बुला सकते हैं? तो इसलिए भी इनका ये इजलास बुलाना गैर कानूनी है। तो ये दोनों मैं समझता हूँ कि बड़े स्ट्रॉन्ग हवाले दिए हैं जिसकी बुनियाद पर कल का इजलास नहीं बुलाया जा सकता। लेकिन एक चीज़ जो है वो बहरहाल मुझे लगता है कि जिस पर डिबेट है, मैंने कानूनी कुछ लोगों से माहिरीन से बातचीत भी की है, ये जो हवाला दिया गया ना कि स्पीकर सप्तान खान साहब ने एक और चीज़ का हवाला दिया। उन्होंने कहा कि फेडरेशन ऑफ मियां मंजूर अहमद भट्टू वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान PLD 1997 यानी इसमें हवाला दे के कहा है कि द क्वेश्चन ऑफ कॉन्फिडेंस इन द चीफ मिनिस्टर इन टर्म ऑफ आर्टिकल 137 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी डिटर्मिन्ड ओनली इन सेशन व्हिच इज
اسپیشلی سمنڈ فار دس پرپز. اس مقصد کے لیے بلایا گیا اجلاس ہوگا تو ہی اعتماد کا ووٹ وزیر اعلیٰ لے سکتے ہیں. مجھے اس میں تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کمزور پہلو ضرور موجود ہے, کیونکہ ایک اور ججمنٹ میں نے نکالی ہے سپریم کورٹ کی, یہ 1994 کی ججمنٹ ہے, اور اس ججمنٹ میں یہ پیر صابر شاہ کیس تھا. اس وقت پیر صابر شاہ اپوزیشن لیڈر ہوا کرتے تھے خیبر پختونخوا میں غالباً, اور انہوں نے جو ہے وہ اس وقت ایک نو کانفیڈنس موشن جو ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ نو کانفیڈنس جو ہے وہ یعنی اعتماد کا ووٹ لیں. تو اس وقت ایک سیشن جو چل رہا تھا, یعنی سیشن بلا کے 35 دن کے لیے اس کو ایڈجرن کر دیا گیا تھا. اچھا, اب یہ جو 35 دن کے لیے سیشن ایڈجرن کیا گیا, اس وقت یہ قانون نہیں تھا, یہ تو 97 میں بعد میں پھر قانون آیا کہ 3 سے 7 دن کے اندر ووٹنگ کرانی ہوتی ہے. تو اس کو پھر کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا. تو سپریم کورٹ کا 9 رکنی بینچ تھا, اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اگر ایک سیشن چل رہا ہے تو ایسے میں دوسرا سیشن بلایا جا سکتا ہے. ایک یعنی سائملٹینیسلی ایک ہی وقت میں 2 سیشن بلائے جا سکتے ہیں, سیشن کے اوپر سیشن بلایا جا سکتا ہے. تو یہ مجھے لگتا ہے کہ دیکھنا پڑے گا تحریک انصاف کو, یہ جو 94 کی ججمنٹ ہے اس کو دوبارہ دیکھنا پڑے گا. لیکن بہرحال باقی جو 2 حوالے ہیں وہ بڑے سٹرونگ ہیں کہ جو سفیشینٹ ٹائم نہیں دیا گیا. اب اس میں کل یہ جو 4 بجے اجلاس بلایا گیا ہے, یہ اس اجلاس میں جب یہ اجلاس نہیں ہوگا تو وہ جو رولز آف بزنس کا آرٹیکل 22 ہے کہ جس میں کہا گیا کہ اگر مقررہ وقت پر چیف منسٹر اجلاس بلا کر اعتماد کا ووٹ نہ لے تو یہ تصور کیا جائے گا کہ اس کو اعتماد حاصل نہیں رہا. یہ والی چیز اب نہیں ہو سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب اس کو ظاہر عدالت میں چیلنج کیا جائے گا کہ جی اجلاس نہیں بلایا. کل شام کو ڈیبیٹ ہوگی کہ پرویز الہی تو وزیر اعلیٰ ہی نہیں رہے. ہو سکتا ہے کہ ویسے کل صبح میں اس کو چیلنج کر دیا جائے عدالت میں, لیکن کل شام اگر نہیں چیلنج کیا جاتا تو کل شام کو ڈیبیٹ ہوگی کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ نہیں رہے. تو پھر یہ تمام حوالے جو ہیں یہ جائیں گے عدالت کے اندر, اور اس میں سب سے سٹرونگ حوالہ وہی ہے جس کا میں نے ابھی ذکر کر دیا کہ چیف منسٹر کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے سفیشینٹ ٹائم نہیں دیا گیا. اب آپ اس کے کانسیکوینسز دیکھ لیں. دیکھیں, ایک بات ذہن میں رکھیں کہ 10 دن کا ٹائم اس کا مطلب ملے گا آپ کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے. تو جب آپ کو اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے عدالت سے لاہور ہائی کورٹ کہہ دے گی کہ ٹھیک ہے 10 دن کا وقت دیں, تو 10 دن کا وقت کے اندر آپ اسمبلیاں توڑ سکتے ہیں. تو پھر اسمبلیاں توڑنے سے روکنے کا جو عمل ہے وہ نہیں ہو سکے گا. اسمبلیاں صرف اس صورت میں نہیں ٹوٹ سکتی جب آپ کو تحریک اعتماد پیش ہو جائے. لیکن اگر گورنر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہہ دے تو پھر ایسی صورت میں اسمبلیاں توڑنے سے نہیں روکتا, یعنی یہ والا قدم نہیں روکتا اسمبلیاں توڑنے سے, وہ والا دوسرا قدم جو ہے وہ اسمبلیاں توڑنے سے روکتا ہے. تو اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی. تو 10 دن کے اندر یا تو آپ اعتماد کا ووٹ لیں. اگر لاہور ہائی کورٹ میں جاتا ہے تو لاہور ہائی کورٹ اسی فیصلے کی روشنی میں منظور وٹو کیس کی روشنی میں کہے گی ٹھیک ہے 10 دن کا وقت دیں. تو گورنر اگر 10 دن کا وقت دے دیتے ہیں تو 10 دن میں وہ اسمبلیاں توڑ دیں گے, تو اعتماد کا ووٹ لینے کی نوبت ہی نہیں آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کیس میں جو ہے وہ پی ڈی ایم کو شکست ہو گئی ہے, کیونکہ یہ بہت سٹرونگ حوالہ موجود ہے. ہاں البتہ جو عدم اعتماد کا معاملہ ہے وہ موجود ہے, تو اس میں ووٹنگ ہوگی اور اس میں اپوزیشن نے اپنے 186 پورے کرنے ہیں جو کہ ان کے پاس ہے نہیں. 186 ان کے پاس نہیں ہے, چونکہ ان کے پاس 186 نہیں ہے وہ پورے نہیں کر سکیں گے, تو تحریک عدم اعتماد فیل ہو جائے گی, اور تحریک عدم اعتماد فیل ہوگی تو اسمبلیاں ٹوٹ جائیں گی. تو اب اس میں جو ہے وہ ہمارے سامنے نقطہ یہ آ گیا ہے کہ اسمبلیاں بہرحال ہر صورت میں ٹوٹنے جا رہی ہیں, اور اس کے لیے آرگومنٹ جو ہے وہ بڑا سٹرونگ لے لیا گیا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.